बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आखिर वही हुआ जो नविश्ता दीवार था। ताखीरी हरबे, आइनी इक़दामात, हीले बहाने और गैर मुल्की साजिश का वेवेला कुछ भी काम न कर सका और इमरान खान अब साबिक वजीर आज़म हो चुके हैं। तहरीक इंसाफ के कप्तान अपनी पहली सियासी इनिंग्स में ही हेड विकेट हो गए। हार न मानने और आखिरी गेंद तक डट कर मुकाबला करने का ऐलान करने वाले वजीर आज़म इमरान खान को पार्लियामेंट में शिकस्त का सामना करना पड़ा। 8 मार्च को तहरीक अदम एतमाद जमा कराने के बाद से मुल्क में शुरू होने वाला सियासी भूचाल अब अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है। गुज़श्ता रोज एक जानिब तो कौम की नजरें पार्लियामेंट यानी कौमी असम्बली की जानिब टिकी रही, दूसरी जानिब वजीर आजम हाउस सबकी तवज्जो का मरकज बना रहा। वजीर आजम हाउस में गैर मामूली सरगर्मी देखी गई। कुछ तारीखी फैसले और वाकयात रूनुमा हुए, जबकि एक बहुत ही बड़ा हादसा होते होते रह गया। कुछ वाकयात कैमरों के सामने हुए और कुछ बंद कमरों में। सुबह 10:30 बजे शुरू होने वाला कौमी असम्बली का इजलास जब शाम 5 बजे इफ्तार के लिए मुलतवी किया गया, तो ऐसे में शहरी इक़्तिदार में अफवाहों का बाजार गर्म हो गया। इन अफवाहों और क्यास आराइयों पर ब्रेक उस वक्त लगा जब एक हेलीकॉप्टर वजीर आजम हाउस में उतरा। उस हेलीकॉप्टर में कौन था, उसने इमरान खान को क्या पैगाम दिया और इस्लामाबाद में क्या अफवाहें गर्दिश कर रही थीं, इस सब पर हम तफसीली बात करेंगे। नीज आपको DGISPR की जानिब से हालिया ट्वीट का भी तज़किरा करेंगे। लेकिन सबसे पहले जिक्र करते हैं इस्लामाबाद में गर्दिश करने वाली अफवाहों का। नाज़रीन कराम, शाम से ही अफवाह उड़ी रही कि वजीर आज़म इमरान खान पाक फौज में आला सतह पर तकर्रुर करने जा रहे हैं। एक इंतहाई अहम मिलिट्री शख्सियत को ओहदे से बरतरफ करके मनपसंद शख्स को लगाने जा रहे हैं। ये अफवाह सीना बसीना फैलती रही, यहाँ तक कि पहले काबीना ज़राए के हवाले से हुकूमत ने तरदीद चलवाई और फिर वजीर इत्तलाआत फवाद चौधरी को ट्वीट करना पड़ा। फवाद चौधरी ने ट्वीट पैगाम में कहा कि हुकूमत को आर्मी चीफ और पाकिस्तान के अफवाज की इदाराजाती तंजीम का मुकम्मल इदराक है। ऐसी अफवाहें कि फौज की क़यादत में तब्दीली का सोचा भी जा रहा है, इंतहाई लग़्व और बेबुनियाद हैं। ये अफवाहें एक मंसूबे के तहत फैलाई जा रही हैं। हुकूमत इन अफवाहों की मजम्मत करती है और मुकम्मल तरदीद करती है। फवाद चौधरी की जानिब से इस तरदीद ने जलती पर तेल छिड़कने का काम किया और वो खबर जो सिर्फ इस्लामाबाद और टीवी चैनल्स के न्यूज रूम्स तक महदूद थी, उसे होटलों, गली मोहल्लों और बाजारों तक पहुंचा दिया। हर जानिब सिर्फ एक तज़किरा था कि क्या आर्मी चीफ की तब्दीली होने जा रही है। पाकिस्तान के मोतबर और मारूफ टीवी चैनल समा टीवी की ट्रांसमिशन में सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन नदीम मलिक ने भी खबर ब्रेक की कि वजीर आज़म इमरान खान आर्मी चीफ की तब्दीली का सोच रहे हैं। नदीम मलिक ने दावा किया कि उन्होंने जुल्फी बुखारी समेत कई अहम शख्सियात को पैगामात भेजकर मशवरा दिया कि वजीर आज़म इमरान खान को ये ब्लंडर करने से रोकें। उन्होंने 1999 का हवाला दिया कि जब साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ ने उस वक्त के आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ को बरतरफ करके DGISI लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को आर्मी चीफ लगा दिया था, और उसके बाद जो कुछ हुआ वो तारीख का हिस्सा है। बात सिर्फ अफवाहों और एंकर नदीम मलिक तक महदूद नहीं रही। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC की रिपोर्ट में भी ऐसा ही तज़किरा किया गया। BBC के मुताबिक शाम के वक्त जब कौमी असम्बली का इजलास रोजा अफ्तार करने के लिए मुलतवी किया गया, तो इमरान खान ने वफाकी काबीना का हंगामी इजलास तलब कर लिया और इसके साथ ही अपने कानूनी और सियासी मुशीरों, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर और बाज़ ब्यूरोक्रेट्स को भी तलब कर लिया गया। इस दौरान कौमी असम्बली स्पीकर और डिप्टी स्पीकर भी ऐवाने वजीर आज़म पहुंचे, लेकिन उन्हें वजीर आज़म के दफ्तर के बराबर वाले लाउंज में इंतजार करने का कहा गया। इस दौरान 2 बिन बुलाए मेहमान हेलीकॉप्टर के जरिए वजीर आज़म हाउस पहुंचे। जरा ये दावा करते हैं कि इन बिन बुलाए मेहमानों के आते ही अमली तौर पर हुकूमत चली गई थी। दोनों बिन बुलाए मेहमान गैर मुल्की सिक्योरिटी और पाक फौज के चाको चाबंद नौजवानों के हिसार में वजीर आज़म हाउस पहुंचे। इससे पहले सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार वजीर आज़म हाउस की सिक्योरिटी संभाल चुके थे और शहर इक़्तिदार में गश्त भी बढ़ा दिया गया था। दोनों मेहमानों ने वजीर आज़म इमरान खान से तकरीबन पौन घंटा तन्हाई में मुलाकात की। इस मुलाकात में क्या बात हुई, जाहिर है इस बारे में कोई इत्तलाआत दस्तयाब नहीं है, लेकिन बावसूख और मोतबर सरकारी ज़राए ने जिन्हें
اس ملاقات کے بارے میں بعد میں معلومات فراہم کی گئیں۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا کہ یہ ملاقات کچھ زیادہ خوشگوار نہیں رہی۔ بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا کہ ملاقات میں موجود ایک اعلیٰ عہدیدار کو وزیر اعظم عمران خان نے 1 گھنٹہ پہلے ہی ان کے عہدے سے برطرف کرنے کا حکم جاری کیا تھا، اس لیے وزیر اعظم کے لیے ان مہمانوں کی یوں بن بلائے اچانک آمد غیر متوقع تھی۔ عمران خان ہیلی کاپٹرز کے آنے کا انتظار تو کر رہے تھے، لیکن مہمانوں سے متعلق ان کا اندازہ اور توقعات غلط ثابت ہوئی۔ ذرائع نے دعویٰ کیا کہ عمران خان توقع کر رہے تھے کہ اس ہیلی کاپٹر میں ان کی جانب سے مقرر کیے جانے والے نئے ملٹری آفیشل یا عسکری عہدیدار آئیں گے اور اس کے بعد راوی چین ہی چین دکھے گا۔ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کے غبارے بلکہ بلبلے سے ہوا نکل جائے گی اور عمران خان اپنے عہدے پر برقرار رہیں گے۔ لیکن کپتان کی تمام امیدیں، تدبیریں، خواہشات، امکانات اور اندازے غلط ثابت ہوئے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ شاید ایسا ہو بھی جاتا، لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ اس اعلیٰ ترین شخصیت کی برطرفی اور نئی تعیناتی کے لیے جو نوٹیفیکیشن وزارت دفاع کی جانب سے جاری کیا جانا تھا وہ جاری نہیں کیا جا سکا۔ اس طرح اس انقلابی تبدیلی کی وزیر اعظم کی کوشش ناکام ہو گئی۔ ناظرین اکرام، ویسے شہر اقتدار کے باخبر لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر عمران خان کی ہدایت پر وزارت دفاع کی جانب سے اعلیٰ ملٹری آفیشل کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جاتا اور برطرفی کا عمل مکمل ہو بھی جاتا تو بھی اسے کالعدم قرار دینے کا بندوبست کیا جا چکا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رات کے وقت تالے کھلنا اور چیف جسٹس اطہر من اللہ سمیت عملے کا عدالت پہنچنا اسی سلسلے کی کڑی تھا۔ ہائی کورٹ میں اچانک سے ہنگامی طور پر ایک پٹیشن دائر کر دی گئی جس میں ایک عام شہری عدنان اقبال ایڈوکیٹ نے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بری فوج کے سربراہ کی برطرفی کے ممکنہ نوٹیفیکیشن کو عدالت میں چیلنج کیا تھا۔ اس فوری درخواست میں کہا گیا تھا کہ عمران خان نے سیاسی اور ذاتی مقاصد کے حصول کے لیے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے بری فوج کے سربراہ کو برطرف کرنے کی سازش کی ہے، لہذا عدالت اس حکم کو بہترین عوامی مفاد میں کالعدم قرار دے۔ ناظرین اکرام، یہ وضاحت بھی ضروری ہے کہ یہ درخواست تو تیار کر لی گئی، لیکن اس میں بری فوج کے سربراہ کی برطرفی کے نوٹیفیکیشن نمبر کی جگہ خالی چھوڑی گئی۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ وزیر اعظم کی خواہش کے باوجود یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکا اور یوں اس پٹیشن پر سماعت کی نوبت نہیں آئی۔ ناظرین اکرام، اب ایک طرف تو یہ پیشگی اقدامات کیے جا چکے تھے، وہیں دوسری جانب عمران خان کا نام ECL میں ڈالنے کی درخواست دائر کی گئی جو فوری طور پر سماعت کے لیے مقرر بھی ہو گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وزیر اعظم عمران خان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کی سماعت درخواست کے لیے مقرر کی گئی۔ دوسری جانب اہم حکومتی اور سرکاری شخصیات کے بیرون ملک جانے پر پابندیاں عائد کی گئیں۔ بی بی سی کی رپورٹ پر DGISPR کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے جو یہ ہے۔ DGISPR نے بی بی سی کی اس خبر کو جعلی کہانی، بے بنیاد اور جھوٹ کا پلندہ قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ ISPR کی جانب سے کہا گیا کہ بی بی سی اردو کی گمراہ کن سٹوری بنیادی صحافتی اخلاقیات کی خلاف ورزی ہے۔ یہ ایک منظم ڈس انفارمیشن مہم کا حصہ لگتا ہے۔ معاملہ بی بی سی حکام کے ساتھ اٹھایا جا رہا ہے۔ ISPR کے مطابق بی بی سی کی پروپیگنڈا کہانی میں کوئی معتبر، مستند اور متعلقہ ذرائع نہیں۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ بی بی سی نے ملک کی سیاسی صورتحال کے تناظر میں ایک اعلیٰ ہیلی کاپٹر کی برطرفی اور 2 اہم شخصیات کے ہیلی کاپٹر پر وزیر اعظم ہاؤس میں آمد کا دعویٰ کیا تھا، جس کی مکمل سٹوری میں ابھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ ناظرین اکرام، ماضی میں غیر ملکی نشریاتی اداروں کی جانب سے ایجنڈے کے باعث انتہائی یک طرفہ رپورٹنگ دیکھی گئی ہے۔ خاص طور پر پاکستان کے دفاعی اور ملکی سلامتی کے اداروں سے متعلق انتہائی زہریلا اور غلیظ پروپیگنڈا بھی کیا گیا۔ اس لیے یہ سوال انتہائی اہم ہے کہ اس پر اب کیا رد عمل مزید دیا جائے گا، کیونکہ صاحبان نظر جانتے ہیں کہ ماضی میں غیر ملکی نشریاتی ادارے بیرونی قوتوں کے اشارے پر اس قسم کے شوشے چھوڑتے رہے ہیں، جس کا مقصد صرف بے پر کی اڑانا، ملکی اداروں کے درمیان دراڑیں ڈالنا اور پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا ہوتا ہے۔